बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम किस तरह और कैसे अपने बच्चियों को और बच्चों को बातों को समझाएं, और वो बातें जो कि नॉर्मली आजकल के बच्चे नहीं समझ पाते, उनके लिए वो बिल्कुल अनहोनी सी होती हैं, क्योंकि मेजॉरिटी जो है वो ज़्यादातर पाकिस्तानी और ज़्यादातर लोग बाहर ही हैं, तो उनके उसमें बहुत फ़र्क आ जाता है रहन सहन में, उनके एजुकेशन में। जब वो बाहर रहते हुए अपनी एजुकेशन बच्चे करते हैं, तो जब वो अपने जो उनका असली मुल्क होता है, जो भी हो, इंडिया हो, पाकिस्तान हो, जो भी हो, वो जब जाते हैं तो उनके लिए बहुत सारी मुश्किलात पैदा हो जाती हैं। अमूमन जो है वो नॉर्मली तो हम बच्चे जाएंगे या हम जाएंगे तो खाली एक ट्रैवल के तौर पे होता है, 1-2 महीने रहे और वापस आ गए। लेकिन ज़्यादातर जब शादी का वक्त आता है और हम जब रिश्ते देखते हैं जो आ रहे होते हैं या नहीं आ रहे होते हैं, या हम जाके देखते हैं लोगों को, लड़कों को और लड़कियों को, हम अगर बहुएं लाना चाहते हैं बाहर या अपनी बच्चियों को शादियां करना चाहते हैं, तो नेचुरली वो हमारे ही कल्चर से होती है, तो उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, बहुत सारी मुश्किलात पैदा हो जाती हैं, एक गैप सा आ जाता है। जनरेशन गैप तो नहीं कहेंगे उसे, बल्कि एक लैंग्वेज गैप सबसे बड़ा होता है कि बहरहाल कुछ भी है, लेकिन हमारे अपने मुल्कों में बहुत कम इंग्लिश पे जोर है, तो उसकी वजह से सबसे बड़ा तो गैप यही आ जाता है। उसके अलावा बाहर रहने वाले बच्चे जो हैं वो उनका डिफरेंट स्टाइल हो जाता है रहने का, फ्रेंडशिप बच्चों से, उनका एक सर्कल होता है स्पेशल, वो उसमें और पाकिस्तान में बड़ा फ़र्क आता है। जब वो घूमने फिरने जाते हैं तो वो अपने कज़न्स के साथ ही, अपने और भी फ्रेंड्स के साथ नॉर्मली तो वैसे तो एंजॉय करते हैं, लेकिन एक नॉर्मल लाइफ में और आफ्टर मैरिज जो होती है लाइफ, उसमें बहुत फ़र्क होता है, ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। वो एक यूँ समझ लें कि आप ख्वाबों की दुनिया से निकल कर एक हकीकी दुनिया की तरफ एक कदम होता है, जो कि काफ़ी मुश्किल भी होता है, और उसको आसान बनाने के लिए हम माँ बाप और बहन भाई ही आपस में उसको हम सेट कर सकते हैं अगर चाहें तो। लेकिन काफ़ी जो आप आजकल पूरी दुनिया में देख रहे हैं, वो मसले मसाइल बहुत बढ़ गए हैं, तो उसके लिए हम क्या करें? उसके लिए बस हम एक तो सबसे पहले अल्लाह से दुआ तो हम हर चीज़ के लिए ही करते हैं यकीनन, लेकिन उसके लिए यकीनी तौर पे बच्चे को या बच्ची को प्रिपेयर करना पड़ता है आपको मेंटली, कि बहरहाल आप अगर हमारे कहीं अपने मुल्क से, हमारे पाकिस्तान इंडिया से जब बच्चे आएंगे दूसरी जगह पे, दूसरे मुल्कों में, XYZ कहीं भी किसी भी आपकी बाहर की कंट्री जो होती हैं उसमें जब बच्चे आते हैं तो उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है, बच्चियों के लिए स्पेशली। जब वहाँ से जब लड़के आते हैं तो उनका रहन सहन और उसमें बड़ा फ़र्क होता है, बोलचाल में भी और हर तरह से। तो उसके लिए बस यही है कि हम अपनी बच्चियों को ज़हनी तौर पर पहले से तैयार करें, उनको बताएं कि क्या अप एंड डाउन्स होते हैं, किस तरह से उसको ज़िंदगी को, शादीशुदा ज़िंदगी को लेके चलना होता है, और किस तरीके से हम उसको हैंडल कर सकते हैं। क्योंकि जो भी लड़का या लड़की आपके साथ रह रहा है और वो बाहर आपके पास जब आता है या पाकिस्तान जाके या रहते हो, तो उसमें फ़र्क तो आता है यकीनन। आप अपने घर से निकल के दूसरे घर में जब जाते हैं तो फिर ऑलरेडी वैसे ही सेटिंग में मुश्किल होती है, लेकिन उसके साथ साथ आपका पूरा माहौल भी जब बदल जाए, आपका उठना बैठना, आपका स्टाइल, आपका हर चीज़ जब चेंज होती है, तो यकीनन ज़िंदगी में बहुत मुश्किलात होती हैं। और पहले वाली लाइफ जो कि हम लोग गुजार चुके होते हैं पास्ट में, वो उसमें आज से 30-40 साल पहले में और अब में जनरेशन में ही बहुत बड़ा फ़र्क आ गया। बहुत एजुकेशन की तरफ बच्चे चले गए हैं,
اور بہت زیادہ سوشل میڈیا کی وجہ سے بہت اچھا سا ان پہ اثر بھی پڑا ہے، اور اس کو اگر ہم دوسرے وے میں لیں تو تھوڑی سی خرابیاں بھی پیدا ہوئی. لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ زندگیوں کو گزارنے کے لیے ہمیں خرابیوں کو نظر انداز کرنا پڑے گا، اور اس کے لیے ہمیں بچوں کو اور بچوں کو ذہنی طور پہ تیار کرنا ہوگا سلیقے سے اور تمیز سے، تاکہ وہ اپنی آنے والی آئندہ زندگیوں کو اچھی طرح سے گزار سکیں. اگر ہم صرف ایک دم سے ایجوکیشن کے فوراً بعد جیسی ان کی ختم ہوتی ہے پڑھائی، اور اس کے بعد ہم فوری طور پہ ان کی شادی کر دیتے ہیں، اور اس میں ان کی زیادہ بہت پسند بھی شامل نہ ہو، اور یہ ضروری نہیں ہے کہ پسند ہو تو ہی نہ ہو، یا ہو تو ہی شادی کامیاب ہو سکتی ہے. ایک جوا ہے، اور اس میں کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ کی کوئی اس میں لائکنس ہو، یا آپ بہت پہلے سے جانتے ہیں وہ آپ کے کلاس فیلو ہیں، یا ایسا کچھ نہیں ہوتا. یہ ایک جوا ہے اللہ کی طرف سے. اس میں کامیابی اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے، اور کامیابیاں جو ہیں ہمارے ہاتھ میں نہیں ہوتی. کوئی نہیں چاہتا کہ کسی کا گھر خراب ہو، لیکن اس کے لیے بس پہلے سے تیاری کرنی ضروری ہوتی ہے. جس طرح سے ہم اسکول بچے کو یا کالج میں بھیجنے سے پہلے بہت ساری اس کی یونیفارم کی، کتابوں کی، اس کی تیاری کرتے ہیں. اس کے لیے بس یہ ضروری ہے کہ بچیوں کو صبر کی تلقین کی جائے، ان کو طریقے و سلیقے سے ہر بات سمجھائی جائے، ان کو پچھلی جو فیملیز میں اچھے کپلز ہیں ان کی مثالیں دی جائیں. خود آپ ایک اچھے ماں باپ کے طور پہ ان کے سامنے پیش ہوتے ہوں گے، اور وہ اس سے سیکھیں گے یقیناً، اور وہی کریں گے جو آپ نے یا ہم نے کیا ہے. تو ان کو آگے کی تیاری کے لیے ہمیں بہرحال سمجھانا ہے، بتانا ہے، اور یہ نہیں سمجھ لینا ہے کہ ہم نے سب کچھ ان کو سب کچھ معلوم ہے. ایسا نہیں ہوتا. بچوں کو کچھ بھی معلوم نہیں ہوتا، وہ کتنے بھی سوشل میڈیا پہ ان ہو جائیں، لیکن گوگل ان کی ماں نہیں بن سکتی. اس کے لیے ضروری ہے کہ ان کو ہر اپ اینڈ ڈاؤن کا بتایا جائے کہ یہ خوابوں کی دنیا نہیں ہے، یہ فرستان نہیں ہے، یہ اس میں بہت کچھ ہوتا ہے، اس میں بہت اچھائیاں بھی ہوتی ہیں، بہت خرابیاں بھی ہوتی ہیں. لیکن بچیوں کو یہی بتایا جائے کہ ان کے لیے زندگی اتنی آسان نہیں جتنی ہم سمجھتے ہیں. چند دن کی ہوتی ہیں سب اچھائیاں، اس کے بعد پھر آپ کو اصل زندگی میں آنا پڑتا ہے. اس کے لیے ان کو پہلے سے پریپیئر کرنا، کھانا پکانا آنا، ان کو اچھی باتیں بتانا، ان کو سمجھانا، صبر کس طرح سے کیا جاتا ہے، کن باتوں پہ خاموش ہوا جاتا ہے. یہ ہم کوشش کریں اپنی بچیوں کے لیے، اور ان کو بتائیں اور سمجھائیں کہ یہ بہت ضروری ہوتا ہے ایک اچھی زندگی گزارنے کے لیے، اور اللہ اس میں بہتری پیدا کرتا جائے ہر بچی اور بچے کے لیے. لیکن ہم ماں باپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ایک تو خود مثال بنیں، اور دوسرے ان کو آگے کے لیے اسی طرح تیار کریں جیسے کہ ہم ان کے ایجوکیشن کے لیے اور ان کے لائف کے لیے پریشان رہتے ہیں. اسی طرح یہ بھی یہی اصل لائف